सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मैं आहियां इम्तियाज़ मीर। पीपल्स पार्टी जीअं त शुरूआत कई आहे, तैयारी करे छॾी आहे। इन खां पहिरियां बि चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब जीअं त सिंध जे अंदरि बि दौरो कयो ऐं पंजाब ते बि फोकस आहे उन जो पूरे पाकिस्तान जी सियासत ते। हिकु दफ़ो वरी -1 जी ॻाल्हि थी हले त पाकिस्तान जी सियासत में -1 तमामु घणो आहे। पीपल्स पार्टी हमेशह चाहे थी त आइन जे अंदरि रही करे इलेक्शन थियणु खपनि, पर जीअं त इलेक्शन कमीशन चई छॾियो आहे त जनवरी जे आख़िरी हफ़्ते में इलेक्शन थींदी। महांगाई, बेरोज़गारी, निगरान सेटअप क्रेडिट थो खणे त असांजे दौर में डॉलर घटि थियो आहे। मूंखे टेलीविज़न लाइन ते ज्वाइन कियो आहे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, MNA रही चुकी हैं, वुमेन विंग कराची की प्रेसिडेंट हैं, शाहिदा रहमानी साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़। पीपल्स पार्टी की तो तैयारी हमेशा होती है कि इलेक्शन जब भी हो और हम इलेक्शन फाइट करें, वो तैयारी रहते हैं हमेशा। आपको क्या लग रहा है कि इलेक्शन जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन हो रहे हैं? आप और तहरीक इंसाफ ने कहा था कि आइन के तहत इलेक्शन 90 दिन के अंदर, वो तो मुमकिन हमें नज़र नहीं आते, क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया इम्तियाज़। देखें, बिल्कुल पाकिस्तान जिस दिन असेंबली डिसॉल्व हुई उससे पहले ही हमारा था, और ये हम नहीं कहते बल्कि पाकिस्तान का आइन कहता है कि जिस दिन असेंबली डिसॉल्व हो उसके 90 डेज के अंदर इलेक्शन कराना ज़रूरी है। और ये इलेक्शन कमीशन और केयर टेकर गवर्नमेंट जो है उसका काम है कि ट्रांसपेरेंट और शफाफ इलेक्शन कराएं, और इसी तरह इलेक्शन कमीशन का काम है कि फौरी तौर पर डेट अनाउंस करें। कह तो दिया एक प्रेस रिलीज के थ्रू इलेक्शन कमीशन ने कि जी इलेक्शन जनवरी के लास्ट में होंगे, लेकिन अभी तक कोई शेड्यूल नहीं, कोई डेट नहीं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं इलेक्शन प्रोसेस को मबहम बना रही हैं। बिल्कुल हम तमाम इदारों का एहतराम करते हैं। ठीक है, इलेक्शन कमीशन ने कहा कि जी डिलिमिटेशन और उसकी डेट दी और कहा कि जी हम इसके बाद जो है प्रोसेस के फौरी बाद जो है सेंसस और डिलिमिटेशन, सेंसस तो हो चुकी है, डिलिमिटेशन के प्रोसेस के बाद जनवरी में हो जाएगा। तो लेकिन अभी तक वो इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। पीपल्स पार्टी का पहले भी मुतालबा ये था कि इलेक्शन आइन के तहत 90 डेज के अंदर कराए जाएं, लेकिन और आज भी यही मुतालबा है। तो हमारी एज सच कोई डिमांड पूरी नहीं हुई कि जिस पे हम कहें कि जी इदारा बेहतर अंदाज से काम कर रहा है। जिस तरह वज़ीर आज़म ने, काकड़ साहब ने कहा कि PTI चेयरमैन के बगैर भी इलेक्शन होगी, यानी कि -1 की फार्मूले की तरह पीपल्स पार्टी कहती है कि सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले ये मुतालबा किया है। जी बिल्कुल। देखिए, पाकिस्तान का आइन तमाम शहरियों को, तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को मुसावियाना हुकूक देता है, और हर एक के लिए यकसा सहूलत होनी चाहिए। हर एक के लिए यकसा मैं समझती हूँ कि वो तमाम मौके मैसर होना चाहिए जो उनके इलेक्शन कैंपेन में किसी किस्म की रिस्ट्रिक्शन या हर्डल्स ना हो। आप देखें कि एक पार्टी जो PMLN है, मैं खुल के बिल्कुल नाम लूंगी, उसने उनके लिए तो डेवलपमेंट फंड का इजरा भी हो रहा है, ना सिर्फ इजरा हो रहा है अरबों खरबों रुपए का, और बल्कि उनको न्यू स्कीम भी इंट्रोड्यूस कराई जा रही है। आपने देखा होगा कि विलेज काउंसिल्स वगैरह जो पंजाब में हुई, और सिंध के अंदर दोहरा में आ रहे हैं कि यहाँ पे जो हमारे डेवलपमेंट फंड थे ना सिर्फ उनको रोका गया, उनको फ्रीज कर दिया गया, बल्कि जो फ्लड इफेक्टिव्स थे उनके भी फंड्स को रोका गया। तो ये सारी चीजें, और इसके अलावा आपने देखा कि जो निगरान सेटअप है उसमें कौन कौन कहाँ लोग शामिल हैं, कैसे। तो ये सारी शिकायत हैं, और जो हमने केयरटेकर गवर्नमेंट से भी की, इलेक्शन कमीशन से भी की, कि सिर्फ सिंध के अंदर ही ट्रांसफर, पोस्टिंग, हम आप सब कुछ देख रहे हैं। मुझे कहने की जरूरत नहीं, आप एक जहांदीदा सहाफी हैं, एक अरसे से आपकी इस पे दस्तरस है, तो आपने खुद देखा कि ये सारी चीजें जो हैं वो एक पार्टी को लेवल प्लेइंग फील्ड दी जा रही है। तो मैं समझती हूँ कि तमाम पार्टीज को राइट है वो खुलकर इलेक्शन में हिस्सा लें। इस तरह किसी को माइनस करके इलेक्शन में हिस्सा लेना, मैं समझती हूँ कि ये अच्छा अमल नहीं है। आपको पता है कि सिंध के अंदर, क्या आप भी यही समझती हैं कि ये सारी पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन आते ही एक साथ मीटिंग्स, मिलना, एक दूसरे को सपोर्ट करना, इसके पीछे कोई और कुव्वत है पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देने के लिए? नहीं, मैं ये समझती हूँ कि पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाने के लिए, पीपल्स पार्टी की मकबूलियत से खौफजदा होकर वो पार्टी जिन्हें बार बार सिंध के अवाम रिजेक्ट कर देते हैं वोट की ताकत के थ्रू, वो इसी तरह से अपनी अहमियत को मनवाने के लिए
کم سے کم جب تک الیکشن نہیں ہوگا وہ اس طرح کی روزانہ خبروں کی زینت بنے رہیں گے کہ آج فلاں پارٹی کا فلاں کے ساتھ الائنس ہو گیا، آج فلاں ہو گیا، پھر ان کے روز اسٹیٹمنٹ آئیں گے جی پیپلز پارٹی یہ اور وہ 15 سال کی کارکردگی. یہ تو عوام نے دیکھنا ہے اور بتانا ہے، اور عوام کا ٹرسٹ ہے الحمدللہ پہلے سے زیادہ ہوتا چلا گیا. آپ نے دیکھا 2008 کے بعد 13 میں مزید ہمیں کامیابی ہوئی، 13 کے بعد 18 میں، اور جتنے ضمنی الیکشن ہوئے اس کے بعد لوکل گورنمنٹ الیکشن میں پہلی مرتبہ ہم نے شہری علاقوں سے اسپیشلی کراچی اور حیدرآباد سے ہمارے پاکستان پیپلز پارٹی کے میئر منتخب ہوئے. تو یہ جو پیپلز پارٹی کی مقبولیت ہے اس سے مخالفین بوکھلا گئے اور وہ اس طرح کے ہتھ کنڈے کرتے ہیں. تو پیپلز پارٹی کسی سے خائف نہیں ہے. ہم عوام پیپلز پارٹی عوامی پارٹی، عوامی حقوق کی، عوامی کی جو ہے وہ ترجمان ہے، اور ہمیشہ ہم نے کوشش کی کہ عوام کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیا جائے. اب لوگوں نے جبکہ یہ دیکھ لیا ہے کہ 3 ادوار پی ایم ایل این کے، پی ٹی آئی کے اور پیپلز پارٹی کے، تو لوگ خود یہ کہتے ہیں، برملا کہتے ہیں کہ جی ہم پیپلز پارٹی کے دور میں نہ صرف ملازمتیں ملتی ہیں، تنخواہوں میں اضافہ ہوتا ہے، مہنگائی کو کم کرنے کے اقدامات کیے جاتے ہیں، معاشی صورتحال بہتر ہوتی ہے ملک کی، اور اس طرح پینشنز میں اضافہ ہوتا ہے، اس طرح کی لیجسلیشن بھی ہوتی ہے اور اس طرح کے اقدامات کیے جاتے ہیں جس میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار کے مواقع ملیں. آپ کو پتا ہے کہ آپ کی گورنمنٹ تھی 16 مہینے، آپ اس کا حصہ تھے، آپ کا شیئر جتنا تھا بہت ہی کم شیئر تھا. نون لیگ کے پاس وزیر اعظم بھی ان کا تھا، فنانس بھی ان کے پاس تھی، ڈیفنس بھی، کافی اہم وزارتیں ان کے پاس تھی. لیکن اس دور میں ڈالر کم نہیں ہوا. اب نگراں سیٹ اپ میں آتے ہوئے ڈالر جس طرح کم ہو رہا ہے اور آپ کے دور میں اس کو روکا نہیں گیا، اس دور میں ناکامی ہوئی. کیا وجہ ہے کہ آج کے دور میں ایک بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں، ڈالر کم ہوتا جا رہا ہے؟ دیکھیں آپ نے خود امتیاز کہہ دیا کہ اس وقت جو اصل چیز ہوتی ہے پرائم منسٹر آف پاکستان جو لیڈ کرتا ہے. دوسری بات یہ کہ امپورٹنٹ منسٹریز، وزارت داخلہ جس کا کام ہے اسمگلنگ کو روکنا، اس طرح کے غیر قانونی اقدامات کو روکنا جس سے ملکی معیشت پہ ڈائریکٹ اثر انداز ہوتا ہے. اسی طرح فائنانس منسٹری، اسی طرح پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ منسٹری، وہ تمام کی تمام جو امپورٹنٹ منسٹریز تھی وہ پی ایم ایل این کے پاس تھی. اور انہوں نے، آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے مفتاح اسماعیل اور اس کے بعد اسحاق ڈار کو ماہر فائنانس سمجھتے ہیں، اور جنہوں نے کہا تھا میرے آتے ہی ڈالر جو ہے اس کی قیمت کم ہو جائے گی، ملک کے معاشی صورتحال بہتر ہوگی. لیکن آپ نے دیکھا کہ ہمیشہ کی طرح وہ ناکام ہی رہے. 2008 کا بھی یاد ہوگا جب پیپلز پارٹی کی الائنس میں گورنمنٹ بنی اور اسحاق ڈار صاحب نے یہ کہہ کے ہاتھ جھاڑ دیا کہ جی خزانہ خالی ہے اور اس خالی خزانے کے ساتھ میں کچھ نہیں کر سکتا. پیپلز پارٹی نے دکھایا کہ ہم نے نہ صرف اس خالی خزانے کے ساتھ بلکہ اس خزانے کو امپروو بھی کیا، پاکستان کی معاشی صورتحال، ایگریکلچر، یہ تمام شعبوں کو بہتر کیا. تو پیپلز پارٹی دعویٰ نہیں کرتی، کام کر کے دکھاتی ہے. بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دیا. ناظرین بریک جو ٹائم تھا بریک ہم پوتا جو ڈسکشن کرتے